अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। फ्रेंड्स, पाकिस्तान नेवी ने गुज़श्ता दिनों चौथा मैरी टाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट RAS-72 यानी स्कैन ईगल अपने फ्लीट में बाकायदा शामिल कर दिया है। इस तैयारे की तमाम तर सलाहियतों, सिस्टम्स और पॉसिबल रोल्स पर तफसीलन बात करेंगे। इसके वेपन और इलेक्ट्रॉनिक सपोर्ट मैयर्स को भी डिस्कस किया जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, ATR-72 दरअसल एक ट्विन इंजन टर्बोप्रॉप पैसेंजर एयरक्राफ्ट है। इस तैयारे को दरअसल ATR ने मैन्युफैक्चर किया है, जो दरअसल एयरबस और लिनार्डो का जॉइंट वेंचर है। ATR-72 बुनियादी तौर पर ATR-42 पर बेस्ड है। 1998 में फर्स्ट फ्लाइट के बाद इस तैयारे के अब तक 1000 से ज़ायद यूनिट्स मुख्तलिफ कस्टमर्स को एशिया, यूरोप और दीगर खित्तों की एयरलाइंस को डिलीवर किए जा चुके हैं। इस तैयारे की कमर्शियल इस्तेमाल में कामयाबी को देखते हुए बहुत से ममालिक ने इसको अस्करी मकासद के लिए भी इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। फ्रेंड्स, इटालियन कंपनी लिनार्डो ने इस तैयारे यानी ATR-72 पर बेस्ड मैरी टाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट भी मुतारिफ करवाया है, जिसको ATR-72 MP या फिर P-72 भी कहा जाता है। इसी तरह से जर्मन कंपनी रेनलैंड एयर सर्विस ने भी अस्करी इस्तेमाल के लिए इसको कन्फिगर किया है, जिसको RAS-72 मैरी टाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट कहा जाता है। पाक नेवी ने अपने सी ईगल के लिए RAS-72 का ही इंतखाब किया है, जिस पर हम आगे चलकर तफसीलन बात करेंगे। अब हम इस तैयारे की बुनियादी खसूसियात को देख लेते हैं। RAS-72 को ट्विन प्राट एंड विटनी PW127 इंजन से पावर्ड किया गया है, जिसमें से हर एक इंजन 2750 हार्स पावर जनरेट करता है। इसकी ज़्यादा क्रूजिंग स्पीड 465 किलोमीटर पर आवर और ये ज़्यादा 25,000 फीट की बुलंदी पर परवाज कर सकता है। इस तैयारे की 5000 फुट की बुलंदी पर इंड्योरेंस 9 आवर्स है। इसका टेक ऑफ वेट 23,000 किलोग्राम है, जबकि रेनलैंड एयर सर्विस के मुताबिक RAS-72 पर 4 हार्ड पॉइंट ऑफर किए जा सकते हैं, जिनमें से 2 फ्रंट फ्यूजलाज और 2 रेयर पर। फ्रंट के 2 हार्ड पॉइंट्स पर लाइट वेट टॉर्पीडोज कैरी किए जा सकते हैं, जबकि रेयर पर मौजूद 2 हार्ड पॉइंट्स को लाइट वेट एंटी शिप क्रूज मिसाइल से लैस किया जा सकता है। इस सूरत में RAS-72 को मैरी टाइम सर्वेलेंस के अलावा एंटी सबमरीन रोल के साथ साथ एंटी शिप रोल में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। फ्रेंड्स, RAS-72 को इटालियन कंपनी लिनार्डो के सी स्प्रे 7300E रेडार से इक्विप किया गया है। यह बुनियादी तौर पर एक AESA रेडार है, जिसको सरफेस सर्वेलेंस और टारगेटिंग के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसी रेडार को लिनार्डो के मैरी टाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट यानी P-72 पर भी इस्तेमाल किया जा रहा है। इस रेडार की ज़्यादा रेंज 590 किलोमीटर से ज़ायद बताई जाती है। इस एक्सपैंड रेडार में सिंथेटिक अपर्चर रेडार मॉड भी ऑफर किया गया है, जो हाई रेजोल्यूशन ग्राउंड इमेजेस प्रोवाइड करता है। लिहाजा इस रेडार को लैंड और सी दोनों में सर्वेलेंस ऑपरेशंस के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। RAS-72 पर कई तरह के ऑफ द शेल्फ सब सिस्टम्स ऑफर किए जा रहे हैं, जिसमें इटालियन, जर्मन और बरतानवी कंपनियों के सिस्टम्स शामिल हैं। RAS-72 इलेक्ट्रॉनिक सपोर्ट मैयर स्वीट से इक्विप किया गया है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस इक्विपमेंट और डिफेंसिव एड सिस्टम यानी DAS से लैस है। ये दोनों सिस्टम यानी इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस इक्विपमेंट और DAS इटालियन कंपनी इलेक्ट्रॉनिका ने प्रोवाइड किए हैं। DAS यकीनी तौर पर रेडार वार्निंग रिसीवर, लेज़र वार्निंग रिसीवर और शार्प और फ्लेयर सिस्टम पर मुश्तमिल है। अलबत्ता DAS के बारे में अभी तक ये वाज़ेह नहीं कि इस पर इलेक्ट्रॉनिक सपोर्ट मैयर स्वीट है या नहीं। जहाँ तक इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस इक्विपमेंट की बात है, तो ये सिस्टम इस एयरक्राफ्ट को दुश्मन के रेडार एमिशंस को मॉनिटर और रिकॉर्ड करने की सलाहियत देता है। ये सिस्टम 10 एंटेनास पर मुश्तमिल है, जो फ्यूजलाज के दोनों अतराफ दिए गए हैं। RAS-72 पर अमेरिकन ओरिजिन फॉरवर्ड लुकिंग इंफ्रारेड सिस्टम स्टार्स फायर 3 का इस्तेमाल किया गया है। जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, यही सिस्टम इससे पहले पाकिस्तान एयरफोर्स अपने C-130 तैयारों पर भी इस्तेमाल कर रही है, जो मुख्तलिफ मिलिट्री ऑपरेशंस के दौरान माजी में सर्वेलेंस और मैपिंग के लिए भी इस्तेमाल किया जाता रहा है। ये सिस्टम RAS-72 के क्रू मेंबर्स को लार्ज एरिया के सर्वे की सलाहियत फराहम करता है। ये सिस्टम अहदाफ की लेज़र डेजिग्नेशन के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, जिसकी मदद से RAS-72 लेज़र गाइडेड एयर टू ग्राउंड म्यूनिशन जैसा कि हेलफायर और तुर्क मुमताज़ गाइडेड मिसाइल्स को भी डिप्लॉय कर सकता है।
پاک نیوی کی طرف سے آرڈر کیا جانے والا RAS-72 پاک نیوی کا لنک گرین ٹیکٹیکل ڈیٹا لنک کا استعمال کرتا ہے، جیسا کہ دوسرے لنک گرین پلیٹ فارمز کے ساتھ ہے۔ اس ٹیکٹیکل ڈیٹا لنک کی بدولت RAS-72 یعنی سی ایگل بھی نیول انفارمیشن ایکسچینج سسٹم سے ڈیٹا ریسیو اور ایکسچینج کرنے کے قابل ہوگا۔ لہٰذا اس صلاحیت کی بدولت RAS-72 پاک نیوی کے دیگر ایسٹس جیسا کہ عظمت کلاس فاسٹ اٹیک کرافٹ کو سچویشنل اویئرنیس اور ٹارگیٹنگ سپورٹ فراہم کر سکتا ہے، جس کی بدولت عظمت کلاس فاسٹ اٹیک کرافٹ اپنے لانگ رینج اینٹی شپ میزائلز کا بھرپور استعمال یقینی بنا سکتی ہے۔ فرینچ ایئر کرافٹ جرمن کمپنی ایرو ڈیٹا کا ایئر مشن نامی مشن مینجمنٹ سسٹم استعمال کرتا ہے۔ واضح ہے کہ ایرو مشن سویٹ اس میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ کے تمام سینسرز کو لنک کرتے ہوئے آپریٹر کو سچویشن کی کنسائز امیج فراہم کرتا ہے، کیونکہ RAS-72 کے انٹیلیجنس، سرویلنس اور ریکانیسنس فنکشن کو سپورٹ کرنے کے لیے اس میں کئی طرح کے ایڈوانس سینسرز جیسا کہ AESA ریڈار، الیکٹرانک انٹیلیجنس سویٹ اور الیکٹرو آپٹیکل سینسرز وغیرہ دیے گئے ہیں۔ فرینچ پاک نیوی کے RAS-72 سی ایگل کو سیٹلائٹ کمیونیکیشن سسٹم سے بھی اکوپ کیا گیا ہے۔ اس میں غالباً KU بینڈ ٹرمینلز کا استعمال کیا گیا ہے اور اس کی بنیادی وجہ پاک سیٹ-1R کے KU بینڈ ٹرانسپونڈرز کا استعمال ہے۔ سیٹلائٹ کمیونیکیشن RAS-72 کو بیونڈ لائن آف سائٹ کمیونیکیٹ کرنے اور سینسر فیڈز ٹرانسفر کرنے کے قابل بناتی ہے۔ پاک نیوی کی طرف سے حاصل کردہ RAS-72 اینٹی سب مرین وارفیئر کے تناظر میں کنفیگرڈ ہیں۔ اس کو 2 ہارڈ پوائنٹ کے ساتھ لائٹ ویٹ ٹارپیڈوز سے لیس کیا جا سکتا ہے، گو کہ یہ ایئرکرافٹ ایڈیشنل 2 ہارڈ پوائنٹ پر اینٹی شپ میزائلز بھی کیری کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تاہم پاک نیوی غالباً اس طیارے کو محدود اینٹی سب مرین وارفیئر رول میں استعمال کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، لہٰذا اس طیارے کو پاک نیوی کی طرف سے بنیادی طور پر انٹیلیجنس، سرویلنس اور ریکانیسنس کے علاوہ سرچ اینڈ ریسکیو مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے گا، اور ضرورت پڑنے پر اس کو اینٹی سب مرین رول میں بھی استعمال کیا جا سکے گا۔ پاک نیوی غالباً فیوچر میں اپنے ایئر بورن اینٹی سب مرین وارفیئر اور اینٹی شپ وارفیئر رول میں جیٹ پاورڈ لانگ رینج میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ یعنی سی سلطان کو استعمال کرے گی۔ پاک نیوی ابھی کے لیے 4 سی ایگل یعنی RAS-72 میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ آرڈر اور انڈکٹ کر چکی ہے۔ ابھی تک یہ واضح نہیں کہ مزید سی ایگل آرڈر کیے جاتے ہیں یا نہیں۔ خاص طور پر سی سلطان لانگ رینج میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ پروگرام بھی اس وقت پائپ لائن میں ہے۔ فرینڈز، امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو پاک نیوی کے سی ایگل RAS-72 میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ کی صلاحیتوں، اس کی افادیت اور ممکنہ رول کے بارے میں بہت کچھ جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ اس بارے میں اپنی اوپینین کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور دوسروں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔